अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। रियासत के कई मुकामात पर गैर मौलाना बरक़ी कटौती, अवाम को मुश्किलात का सामना, हुकूमत के दावे खोखले। वज़ीर-ए-आज़म मोदी का दौरा तेलंगाना आर्जी तौर पर मुलतवी। इस ज़मन में मरकजी वज़ीर सयाहत जितेश रेड्डी ने भी इतला देते हुए कहा, ये दौरा नागुज़िर वजूहात की बिना पर मुलतवी कर दिया गया। शहर हैदराबाद में मज़ीद 3 दिन सर्दी की शिद्दत रहेगी बरकरार। पटनचेरू में 10.2, अलवाल में 10.6, राजेंद्र नगर में 11.0, हयात नगर में 11.1, कुकटपल्ली जुबली हिल्स में 11.2, गाजोला रामम में 11.4, मूसापेट LB नगर में अक़ल तरीन दर्जा हरारत 11.5 रिकॉर्ड किया गया। रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स में प्लॉट्स ना खरीदने अवाम को मशवरा। TS रेड्रा ने बताया कि वो मुतल्लिका हुकाम से जरूरी मंजूरी हासिल किए बगैर वहां अराजी फरोख्त कर रहे, जिनमें अवाम को मशवरा दिया गया। तेलंगाना स्टेट रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी रेरा ने आम लोगों मुमकिन खरीदारों ग्राहकों को खबरदार किया कि वो स्क्वायर यार्ड फैक्ट्री के रियल एस्टेट प्रोजेक्ट में अराजी प्लॉट्स की खरीदारी ना करें। बीजेपी के कौल व फाल में तजाद। KT रामाराव ने कहा, सिलसिला के अवाम ने तय कर लिया कि KCR को ही तीसरी मियाद के लिए चीफ मिनिस्टर बनाएंगे। बीजेपी गुजरात से चाहे कितनी ही दौलत क्यों न लाए, तेलंगाना के अवाम के जज्बे को खरीद नहीं सकती। स्वाति लकड़ा ने TSSP बटालियन के एडिशनल डायरेक्टर जनरल की जिम्मेदारी संभाल ली। हाल ही में तेलंगाना हुकूमत ने बड़े पैमाने पर IPS ओहदेदारों के तबादले किए और स्वाति लकड़ा को नई जिम्मेदारी दी। तेलंगाना कांग्रेस के नए इंचार्ज मानिकराव ठाकरे की हैदराबाद आमद। एयरपोर्ट पर रेवंत रेड्डी और दीगर कांग्रेस लीडरों ने किया इस्तकबाल। बाद नज़र ठाकरे कांग्रेस के हेडक्वार्टर गांधी भवन पहुंचे, जहां उन्होंने मुख्तलिफ सतह के लीडरों से की मुलाकात। हिंदुस्तान चौथी मर्तबा हॉकी वर्ल्ड कप का मेजबान। ग्रुप A में अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस और जनूबी अफ्रीका। ग्रुप B में बेल्जियम, जर्मनी, जापान, कोरिया। ग्रुप C में चिली, मलेशिया, नीदरलैंड, न्यूजीलैंड और ग्रुप D में हिंदुस्तान, इंग्लैंड, स्पेन और वेल्स शामिल। तालिबान ने ख्वातीन पर नई पाबंदियों की मीडिया रिपोर्ट्स को किया मुस्तरद। कतर की दोहा में तालिबान के सियासी दफ्तर के सरबराह सोहेल शाहीन ने दी इतला। उन्होंने अफगानिस्तान में ख्वातीन के लिए नई पाबंदियों के बारे में मीडिया रिपोर्ट्स को किया मुस्तरद। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर एक्सपीरियंस्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन, बोन फ्रैक्चर, जॉइंट रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट और स्पाइन सर्जरी कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गैनाकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजिबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स। अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। और अब खबरों की तफसील। रियासती हुकूमत की जानिब से बिला वक्फे मियारी बरक़ी सरबराही के दावों के दौरान रियासत के अवाम को कई मुकामात पर गैर मौलाना बरक़ी कटौती का सामना करना पड़ रहा और शहर हैदराबाद के कई इलाकों में रात के औकात के अलावा दिन में भी बार बार बरक़ी सरबराही में खलल पैदा होने लगा है। बताया जाता है कि रियासती हुकूमत की जानिब से ओहदेदारों को दी जाने वाली हिदायत के बावजूद शहरी इलाकों में बरक़ी कटौती के मसाइल देखे जा रहे हैं और जो के तो बरकरार हैं और उनमें इजाफा ही होता जा रहा। तेलंगाना स्टेट सदर्न पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी लिमिटेड के ओहदेदारों के मुताबिक जिन इलाकों में मरम्मती काम या आलात की तब्दीली की जा रही, उन इलाकों में बरक़ी मुनक़ता करने की शिकायत मौसूल होने लगी है, लेकिन रात देर गए बरक़ी सरबराह मुनक़ता किए जाने के सिलसिले में किए जाने वाले इस्तफसार के मुतालिक कोई ओहदेदार जवाब देने के लिए आमदा नहीं। दोनों शहरों हैदराबाद व सिकंदराबाद में गर्मी में मामूल के मुताबिक दोनों शहरों के कई इलाकों में ट्रांसफार्मर्स के अलावा बरक़ी तारों की तब्दीली के सिलसिले
سلسلے میں اعلیٰ حکام کو واقف کروایا جا چکا ہے، لیکن اس کے باوجود خصوصی بحث منظور نہ کیے جانے کی وجہ سے مرمتی کاموں کو مکمل کرنے میں دشواریوں کا سامنا ہے، جس کی وجہ سے گنجان آبادیوں میں برقی سربراہی میں خلل پیدا ہونے لگا ہے۔ حیدرآباد یوں تو ترقی کے معاملے میں ملک کے دیگر بڑے شہروں پر سبقت حاصل کر چکا ہے، لیکن معیار زندگی اور رہائش کے معاملے میں حیدرآباد پیچھے رہ گیا ہے۔ مرکزی وزارت امکنات اور شہری امور کی جانب سے ملک بھر میں سروے کا اہتمام کیا گیا، جس میں عوام سے رہائش اور سہولتوں کے اعتبار سے بہتر شہروں کا انتخاب کیا گیا۔ حیرت انگیز طور پر حیدرآباد کو جو انفارمیشن ٹیکنالوجی کے مرکز کی حیثیت سے دنیا بھر میں اپنی شناخت رکھتا ہے، اسے 19واں مقام حاصل ہوا ہے، اور شہروں کے معیار زندگی پر عوامی رائے حاصل کرتے ہوئے ایز آف لیونگ انڈیکس تیار کیا گیا۔ سروے میں حیرت انگیز طور پر تلنگانہ کے ورنگل اور کریم نگر شہر حیدرآباد سے آگے رہے۔ تلنگانہ میں ورنگل اور کریم نگر کو اعلیٰ ترتیب پہلا اور دوسرا رینک حاصل ہوا، جبکہ حیدرآباد تیسرے نمبر پر رہا۔ بتایا جاتا ہے کہ سروے کے بارے میں شہریان حیدرآباد میں شعور کی کمی کے نتیجے میں حیدرآباد پیچھے رہ گیا۔ سروے میں حیدرآباد سے صرف 24,013 افراد نے حصہ لیا، جبکہ ورنگل اور کریم نگر سے اعلیٰ ترتیب 96,000 اور 79,000 افراد نے حصہ لیتے ہوئے اپنے شہروں میں رہائشی سہولتوں کی تائید کی۔ حکومت کی جانب سے اگرچہ سروے کی تفصیلات کی بڑے پیمانے پر تشہیر کی گئی، لیکن شہریوں کی عدم دلچسپی نے حیدرآباد کو خود ریاست کے 2 شہروں سے پیچھے کر دیا۔ وزیراعظم نریندر مودی کا دورہ تلنگانہ عارضی طور پر ملتوی کر دیا گیا ہے۔ مودی اس مہینے کی 19 تاریخ کو سکندرآباد میں وندے بھارت ٹرین کے آغاز کے بشمول دیگر ترقیاتی کاموں سے متعلق پروگراموں میں شرکت کرنے والے تھے، تاہم وزیراعظم کے دفتر نے بتایا کہ فی الحال ان کے دورے کو ملتوی کر دیا گیا ہے۔ اس ضمن میں مرکزی وزیر سیاحت جی کشن ریڈی نے بھی اطلاع دیتے ہوئے کہا کہ یہ دورہ ناگزیر وجوہات کی بنا پر ملتوی کر دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ مودی کب تلنگانہ کا دورہ کریں گے، اس کی اطلاع بعد میں دی جائے گی۔ بی جے پی کے ریاستی صدر بنڈی سنجے نے کہا کہ وزیراعظم کے دورے کے نئے شیڈول کا جلد اعلان کیا جائے گا۔ محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ شہر حیدرآباد میں آئندہ 3 دنوں تک سردی کی شدت برقرار رہے گی۔ اسی دوران شہر میں رات کے درجہ حرارت میں گراوٹ آ گئی ہے، جس سے شہریوں کو مشکل صورتحال کا سامنا ہے۔ تلنگانہ کے کئی مقامات پر کوہر کے سبب کئی ٹرینیں تاخیر سے چلائی جا رہی ہیں۔ سکندرآباد کے ویسٹ میرٹ پلی میں اقل ترین درجہ حرارت 9.9 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ پٹن چیرو میں 10.2، الوال میں 10.6، راجندر نگر میں 11.0، حیات نگر میں 11.1، کوکٹ پلی میں اور جبلی ہلز میں 11.2، گاجولا رامم میں 11.4، موسا پیٹ ایل بی نگر میں اقل ترین درجہ حرارت 11.5 ریکارڈ کیا گیا۔ صبح اور شام کے اوقات میں کئی اضلاع کے بیشتر مقامات پر لوگ آگ تاپتے نظر آ رہے ہیں۔ صبح میں 9 بجے تک بھی سردی کی لہر دیکھی جا رہی اور شام میں 4 بجے سے دوبارہ سردی کی لہر ہو رہی، ساتھ ہی کوہر کے سبب راستہ بھی صاف دکھائی نہیں دے رہا۔ تلنگانہ اسٹیٹ ریئل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹی ٹی ایس ریرا نے عام لوگوں، ممکنہ خریداروں، گاہکوں کو خبردار کیا ہے کہ وہ اسکوائر یارڈ فیکٹری کے ریئل اسٹیٹ پروجیکٹ میں اراضی پلاٹس کی خریدی نہ کریں، جو گولڈن پامس انکلیو کے نام سے تشہیر اور مارکیٹنگ کے ذریعے چیورلا میں گرین اسکوائر، کشتاپور میں پرائم ایونیو، رام کنچرلا میں میجسٹک ولاز اور رام کچرلا میں ہی اسٹار کالونی کے نام سے اراضی پلاٹس فروخت کر رہے۔ ٹی ایس ریرا نے بتایا کہ وہ متعلقہ حکام جیسے جی ایچ ایم سی، ایچ ایم ڈی اے، ڈی ٹی سی پی، ٹی ایس ریرا سے ضروری منظوری حاصل کیے بغیر وہاں اراضی فروخت کر رہے۔ تلنگانہ کے ایک نیوز نے حیدرآباد میں ایک رپورٹ میں بتایا کہ اسکوائر یارڈ فیکٹری کا یہ اقدام ریرا ایکٹ ریگولیشن اینڈ ڈیولپمنٹ 2016 کے دفعات 3(1) اور 4(1) کی خلاف ورزی ہے۔ پریس نوٹ میں مزید کہا گیا کہ ان دفعات کے مطابق کوئی بھی پروموٹر اس قانون کے تحت قائم کردہ ریئل اسٹیٹ ریگولیٹری اتھارٹی کے پاس اپنا پروجیکٹ رجسٹر کرائے بغیر اراضی پلاٹس کی منصوبہ بندی یا فروخت یا الاٹ نہیں کر سکتا۔ اور اس کے علاوہ اس بات کا حوالہ دیتے ہوئے ٹی ایس ریرا نے عام لوگوں کو خبردار کیا کہ وہ ایسے غیر رجسٹرڈ پروجیکٹس پہ اراضی یونٹس، پلاٹس یا فلیٹس نہ خریدیں، اور پلاٹ، فلیٹ، ولا، دکانیں خریدنے سے پہلے ریرا کی ویب سائٹ ملاحظہ کر کے ضروری جانکاری حاصل کر لیں۔
कारगुजार सदर BRS व रियासती वजीर बल्दी नस्मुनस्क KT रामा राव ने कहा है कि बीजेपी के कौल व फाल में तजाद है। बीजेपी क़यादत कहती कुछ है और करती कुछ है और सिलसिला में बस इंतखाबात में कामयाब रहे। उम्मीदवारों के लिए मुनक़दा तकनीती तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि बंडी संजय की जानिब से इंतखाबात के दौरान उम्मीदवारों की वफादारियों को खरीदने के लिए 5 करोड़ रुपए लाए गए थे, मगर जब उनकी कोशिश नाकाम साबित हुई तो BRS को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। KT रामा राव ने कहा कि सिलसिला के अवाम ने तय कर लिया है कि KCR को ही तीसरी मियाद के लिए चीफ मिनिस्टर बनाएंगे। बीजेपी गुजरात से चाहे कितनी ही दौलत क्यों न लाए, तेलंगाना के अवाम के जज्बे को खरीद नहीं सकती। KT रामा राव ने कहा कि गुज़िश्ता दिनों सिलसिला में मुनक़िद हुए यस इंतखाबात में बीजेपी के लिए सिर्फ ट्रेलर थे और अब 2023 के आखिर में असल फिल्म दिखाई जाएगी। जिस तरह हर फिल्म में विलन की दुर्गत की जाती है, बीजेपी का अंजाम वैसा ही होगा। तेलंगाना बीजेपी को अहमकों का टोला करार देते हुए KT रामा राव ने कहा है कि अगर इन कायदीन में दम और इखलास है तो BRS से ज्यादा अच्छे काम करके दिखाएं। हॉकी वर्ल्ड कप 13 जनवरी से ओडिशा में शुरू हो रहा। हिंदुस्तान चौथी बार हॉकी के इस बावकार टूर्नामेंट की मेजबानी कर रहा। मैच भुवनेश्वर और ओराकेला में खेले जाएंगे। ये इस टूर्नामेंट का 15वां एडिशन है। 13 जनवरी से शुरू होने वाले टूर्नामेंट में 16 टीमें हिस्सा ले रही। 16 टीमों को 4-4 ग्रुपों में तकसीम किया गया है। हिंदुस्तान को इंग्लैंड, वेल्स और स्पेन के साथ ग्रुप 4 में रखा गया है। इसके अलावा ग्रुप ए में अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस और जनूबी अफ्रीका, ग्रुप बी में बेल्जियम, जर्मनी, जापान और कोरिया, ग्रुप सी में चिली, मलेशिया, नीदरलैंड, न्यूजीलैंड और ग्रुप डी में हिंदुस्तान, इंग्लैंड, स्पेन और वेल्स शामिल हैं। सऊदी अरब में होने वाले घोड़सवारी के मुकाबले में ख्वातीन ने शानदार परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया। किंग अब्दुल अजीज कैमल फेस्टिवल में होने वाले शहजादी नूरा बिन्त अब्दुल रहमान घोड़सवारी मुकाबले में 12 ख्वातीन घोड़सवार शरीक हुए। फेस्टिवल के 7वें एडिशन में शहजादी नूरा बिन्त अब्दुल रहमान दौड़ के आगाज से कबल घोड़ों और ऊंटों पर सवार ख्वातीन ने अपनी शानदार परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया। इस मौके पर सऊदी ख्वातीन ने लोक फनून का भी मुजाहरा किया। शहजादी नूरा बिन्त अब्दुल रहमान दौड़ में शिरका के दरमियान जबरदस्त मुकाबला देखने में आया। दौड़ में पहली पोजीशन हासिल करने वाली खातून को अर्गवानी स्कार्फ से नवाजा किया। अफगानिस्तान में तालिबान ने ख्वातीन के लिए खास तौर पर शॉपिंग मॉल्स में काम करने से मुतल्लिक नई पाबंदियों की मीडिया रिपोर्ट्स को मुस्तरद कर दिया। कतर के दोहा में तालिबान के सियासी दफ्तर के सरबराह सोहेल शाहीन ने ये इतला दी है। उन्होंने अफगानिस्तान में ख्वातीन के लिए नई पाबंदियों के बारे में मीडिया रिपोर्ट्स को मुस्तरद कर दिया। रिपोर्ट के ज़राए के हवाले से खबर दी है कि तालिबान की ज़रा क़यादत अबूरी अफगान हुकूमत आइंदा 10 दिनों में मुल्क में ख्वातीन के ब्यूटी सैलून बंद कर देगी और शॉपिंग मॉल्स में ख्वातीन के काम करने पर पाबंदी का हुक्म दिया है। शाहीन ने कहा कि ये इतला गलत है। मुतल्लिका दफ्तर इस बयान को मुस्तरद करता है। वाज़ेह है कि 2021 में अफगानिस्तान से अमरीकी अफवाज के इनखला के बाद अबूरी अफगान हुकूमत बरसर इख्तिदार आई है। आखिर में फिर एक बार नजर सुर्खियों पर। रियासत की कई मुकामात पर गैर मौलाना बरक़ी कटौती, अवाम को मुश्किलात का सामना, हुकूमत के दावे खोखले। वज़ीर-ए-आज़म मोदी का दौरा तेलंगाना आर्जी तौर पर मुलतवी। इस ज़मन में मरकजी वज़ीर सयाहत जितेश रेड्डी ने भी इतला देते हुए कहा, ये दौरा नागुज़िर वजूहात की बिना पर मुलतवी कर दिया गया। शहर हैदराबाद में मज़ीद 3 दिन सर्दी की शिद्दत रहेगी बरकरार। पटनचेरू में 10.2, अलवाल में 10.6, राजेंद्र नगर में 11.0, हयात नगर में 11.1, कुकटपल्ली जुबली हिल्स में 11.2, गजोला रामम में 11.4, मूसापेट एलबी नगर में अक़ल तरीन दर्जा हरारत 11.5 रिकॉर्ड किया गया। रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स में प्लॉट्स ना खरीदने अवाम को मशवरा। TS रेड्रा ने बताया कि वो मुतल्लिका हुकाम से जरूरी मंजूरी हासिल किए बगैर वहां अराजी फरोख्त कर रहे, जिनमें अवाम को मशवरा दिया गया। तेलंगाना स्टेट रियल एस्टेट रेगुलेटरी अथॉरिटी रेरा ने आम लोगों मुमकिन खरीदारों ग्राहकों को खबरदार किया कि वो स्क्वायर यार्ड फैक्ट्री के रियल एस्टेट प्रोजेक्ट में अराजी प्लॉट्स की खरीदारी ना करें।
بی جے پی کے قول و فعل میں تضاد کے ٹی راما راؤ نے کہا سرسلہ کے عوام نے طے کر لیا کہ کے سی آر کو ہی تیسری میعاد کے لیے چیف منسٹر بنائیں گے۔ بی جے پی گجرات سے چاہے کتنی ہی دولت کیوں نہ لائے، تلنگانہ کے عوام کے جذبے کو خرید نہیں سکتی۔ سواتی لکرا نے ٹی ایس ایس پی بٹالین کے ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل کی ذمہ داری سنبھال لی۔ حال ہی میں تلنگانہ حکومت نے بڑے پیمانے پر آئی پی ایس عہدیداروں کے تبادلے کیے اور سواتی لکرا کو نئی ذمہ داری دی۔ تلنگانہ کانگریس کے نئے انچارج مانک راؤ ٹھاکرے کی حیدرآباد آمد، ایئرپورٹ پر ریونت ریڈی اور دیگر کانگریس لیڈروں نے کیا استقبال۔ بعد ازاں ٹھاکرے کانگریس کے ہیڈ کوارٹر گاندھی بھون پہنچے، جہاں انہوں نے مختلف سطح کے لیڈروں سے کی ملاقات۔ ہندوستان چوتھی مرتبہ ہاکی ورلڈ کپ کا میزبان۔ گروپ اے میں ارجنٹینا، آسٹریلیا، فرانس اور جنوبی افریقہ، گروپ بی میں بیلجیم، جرمنی، جاپان، کوریا، گروپ سی میں چلی، ملیشیا، نیدرلینڈ، نیوزی لینڈ اور گروپ ڈی میں ہندوستان، انگلینڈ، اسپین اور ویلز شامل۔ طالبان نے خواتین پر نئی پابندیوں کی میڈیا رپورٹس کو کیا مسترد۔ قطر کی دوحہ میں طالبان کے سیاسی دفتر کے سربراہ سہیل شاہین نے دی اطلاع، انہوں نے افغانستان میں خواتین کے لیے نئی پابندیوں کے بارے میں میڈیا رپورٹس کو کیا مسترد۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔